चीफ जस्टिस साहब ने आइन का साथ देकर जिस किस्म की घटिया कैंपेन्स जजेस पर उनकी परवाह ना करते हुए इन जज साहबान ने जिस तरीके से आइन को प्रिजर्व और प्रोटेक्ट किया है, आइन का तहफ़्फ़ुज़ किया है, दस्तूर का साथ दिया है, पूरी कौम आज सुप्रीम कोर्ट को सलाम पेश करती है। और आज हम इंशाअल्लाह इशा की नमाज के बाद, तरावी के बाद जो है पूरा पाकिस्तान इजहार तशक्कुर के लिए बाहर निकलेगा और वो सुप्रीम कोर्ट के साथ और आइन के साथ अपनी यकजहती का इजहार करेगा। जहाँ तक कुछ मामलात का ताल्लुक है जो मैं आपके सामने लाना चाहता हूँ, हमने फैसला किया है कि जो कैबिनेट मीटिंग हुई है जिसने कहा कि वो मुस्तरद करती है सुप्रीम कोर्ट के जो फैसला है उसको, सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मुस्तरद करने का मतलब पाकिस्तान में आइन से बगावत करना है और आर्की फैलाना है। लिहाजा आज जो है वो ILF जो है वो उन वुज़रा की हमने तफसील मांगी है जो उन वुज़रा ने वो कैबिनेट मीटिंग अटेंड की, और शहबाज शरीफ समेत वो तमाम वुज़रा जिन्होंने उस कैबिनेट मीटिंग में हिस्सा लिया, जिसका एलामिया ये आया है कि वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मुस्तरद करते हैं। अगर अगले 12 घंटों तक यानी आज की रात तक उन्होंने अपने इससे एलामिये से खुद को डिस्टेंस नहीं करते, जिन वुज़रा ने ये इस एलामिये में हिस्सा लिया, अगर आज रात तक वो अपने आप को इस एलामिये से अलग नहीं करते तो इन तमाम वुज़रा के खिलाफ हम आर्टिकल 63A के तहत रेफरेंस भिजवा रहे हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि इनको डीसीट किया जाए, क्योंकि ये आर्टिकल 2A, आर्टिकल 68 और आइन की जो बुनियादी शिकें हैं उनकी उन्होंने खिलाफ वर्जी की है। और ये अब सगेशियस और राइटियस नहीं रहे, और ये आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान के यानी नज़रिया पाकिस्तान के खिलाफ इन्होंने जाके ये काम किया है, क्योंकि पाकिस्तान का नज़रिया आर्टिकल 2A में बयान किया गया है। और पाकिस्तान का नज़रिया जो है उसके दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा ये है कि सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह अलमाइटी, यानी जो पाकिस्तान में मुक़्तदर आला है, इक़्तिदार आला है, वो अल्लाह ताला की ज़ात है, और उसके जो इख्तियारात हैं वो चोजन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान इस्तेमाल करेंगे, मुंतखब लोग इस्तेमाल करेंगे। और जिन लोगों ने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को रद्द किया है उन्होंने नजरिया पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी की है, लिहाजा उनको डीसीट किया जाए। इसके साथ साथ हमने मुस्लिम लीग नून की जो बहैसियत पार्टी रजिस्ट्रेशन मनसूखी के लिए ILF जो है वो रेफरेंस मूव करे, क्योंकि एक कन्विक्टेड मुजरम नवाज शरीफ इस पार्टी को अमलन चला रहा है लंदन से बैठ के। और कल भी आपने देखा कि 3 जजेस के खिलाफ कहा गया कि रेफरेंस फाइल कर दें, नवाज शरीफ की तरफ से कहा गया फैसले के ऊपर। क्या कभी किसी जज के ऊपर फैसले के ऊपर भी रेफरेंस फाइल हो सकता है? सेशन जजेस रोजाना कत्ल की मुजरमों को सजा देते हैं, अपील में जाके वो सजा जो है वो बदल जाती है, तो क्या सेशन जज को जो है वो सजाए मौत दे दें कि उसने गलत फैसला दे दिया? ये एक बुनियादी चीज़ है, और इन बेवकूफ़ लोगों को इतनी भी अकल समझ नहीं है कि कभी किसी फैसले के ऊपर, किसी जज के ऊपर जो है रेफरेंस दायर नहीं किया जा सकता। लिहाजा नवाज शरीफ की पार्टी जो अमलन इस वक्त यरगमाल है एक मफरूर मुल्ज़म के हाथ में, जो कि लंदन में बैठ के पार्टी चला रहा है, ये इलेक्शन एक्ट की भी खिलाफ वर्जी है, पाकिस्तान के आइन की भी खिलाफ वर्जी है, और लिहाजा इस पार्टी की जो रजिस्ट्रेशन है उसकी मनसूखी के लिए हम प्रोसीड विद कर रहे हैं। तीसरी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो अपने हुक्म में टाइमलाइंस दी हैं उन टाइमलाइंस को एडहेयर किया जाएगा, उन टाइमलाइंस के मुताबिक काम किया जाएगा। अगर उस टाइमलाइन से इधर उधर होंगे, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में आर्टिकल 204 में वैसे भी डिस्क्वालिफिकेशन जो है वो होनी है, और उसके साथ सजा भी हो सकती है। 3 साल तक ये जो काबीना, वज़ीर आज़म और काबीना के लोग हैं, ये जेल भी जा सकते हैं। ये बता दूं कि यूसुफ रज़ा गिलानी को तो सिर्फ टिल द राइजिंग ऑफ कोर्ट सजा हुई थी, लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट चाहे तो शहबाज शरीफ और उनकी काबीना के वो लोग जो इस इजलास में शरीक थे, जिनका एलामिया आया कि आर्टिकल ये 60 हम नहीं इसको मानते सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को, वो 3 साल के लिए जेल भी जा सकते हैं, और हम इनकी डिस्क्वालिफिकेशन मूव करेंगे। लेकिन अगर इनकी डेट्स पे कंप्लाई विद नहीं करते तो फिर हम सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त करेंगे कि इनको सिर्फ काफ़ी नहीं है इनको डिस्क्वालीफाई करना, इनको जेल में भी भेजा जाना चाहिए। आज यहाँ पे हाई कोर्ट में जो JIT है उसके ऊपर मामला आया है, और JIT में हमने उसको चैलेंज किया है। हमने कहा है कि जी देखिए, ये मोहसिन नकवी
یہ عثمان انور آئی جی پنجاب اور سی سی پی او لاہور صدیق کمیانہ یہ ذل شاہ کے قتل میں ہمارے مرکزی ملزم ہیں، اور انہی کے پاس ہم پیش ہو جائیں تفتیش کے لیے تو اس سے بڑی زیادتی کیا ہوگی؟ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو جے آئی ٹی ہے اس کو کیبنٹ نے منظوری بھی نہیں دی ہوئی، لہٰذا سیکشن 19 جو ہے اس کا ہمارا اینٹی ٹیررزم ایکٹ کا وہ واضح ہے، جے آئی ٹی کانسٹیٹیوٹ نہیں کی جا سکتی، بنائی نہیں جا سکتی، ایڈیشنل سیکرٹری ہوم کے پاس یہ پاور نہیں ہے کہ وہ جے آئی ٹی بنائے، لہٰذا اس کے اوپر آج جو پٹیشن ہے اس کو اب منڈے کے لیے جو ہے وہ اس کو نوٹس ہو گیا ہے، اور یہ ہو گیا ہے کہ جو حکومت ہے وہ اس کے اوپر آ کے اپنا جواب دے، لیکن یہ 2+2 ہے، یہ جے آئی ٹی نہیں چل سکتی، اس لیے اب یہ کیس سب جوڈیس ہے اور جے آئی ٹی جو ہے اس وقت تک کام نہیں کرے جب تک کہ یہ ہائی کورٹ کا فیصلہ اس ضمن میں جو ہے وہ آ نہیں جاتا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان کے اوپر جو مقدمے ہیں وہ ہم نے ہائی کورٹ کو کہا ایک دن میں، یہ دیکھیے جو ٹیررزم کیسز ہیں جس طریقے سے اس حکومت نے بنائے ہیں، ایسے تو لوگ ریوڑیاں نہیں بانٹتے جس طرح انہوں نے اینٹی ٹیررزم کیسز بنائے۔ عمران خان کے اوپر ایک دن میں 15 ٹیررزم کے کیسز ہیں، میں اسلام آباد میں بیٹھا ہوں، لاہور میں میرے اوپر ٹیررزم کیس ہو گیا، اتنے بے حیا، کم ظرف اور گھٹیا لوگ میں نے حکومت میں کبھی اس سے پہلے دیکھے ہی نہیں ہے جتنے یہ لوگ اپنے چڑھ گئے۔ بہرحال انشاءاللہ ان کا اختتام نزدیک ہے، الیکشن کا نام لیں تو یہ ایسے بھاگتے ہیں کہ جیسے جو کالا چور چوری کے بعد بھاگتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اگر ان کو ڈرانا ہو نا تو ان کے کمروں میں آواز دے دو جا کے الیکشن آ گئے، یہ کمروں میں اپنے جوتے چھوڑ کے بھاگ جائیں گے۔ اگر پولیٹیکل پارٹیز کیسے ایسے کام کر سکتی ہیں؟ میں شہباز شریف صاحب کو کہنا چاہتا ہوں، مریم نواز آپ کے خلاف سازش کر رہی ہے، جس طرح زرداری نے یوسف رضا گیلانی کے خلاف سازش کی تھی، ان کو ڈسکوالیفائی کرایا تھا، اب یہ مریم نواز آپ کو ڈسکوالیفائی کرانا چاہتی ہے تاکہ اس کا راستہ صاف ہو جائے۔ یہ ان کے مشوروں پہ عمل نہ کریں، آپ اپنا دماغ استعمال کریں۔ پاکستان کے آئین میں سپریشن آف پاورز ہیں، کوئی حکومت کے پاس اختیار نہیں ہے کہ وہ عدلیہ کے فیصلے کو کہ میں نہیں مانتی۔ حکومت اگر عدلیہ کے فیصلے پر اعتراض کرتی ہے تو وہ صرف ڈویژن میں جا سکتی ہے، نظر ثانی میں جا سکتی ہے۔ آپ اپنا قانونی اختیار استعمال کریں۔ عرفان قادر صاحب اور مریم نواز جیسے جو جہاندیدہ لوگ ہیں جن کو قانون کی ABC کا نہیں پتا، ان کے مشوروں پہ چلیں گے، آپ نے خود اپنے آپ کو ڈبونا ہے۔ تو اور جس طریقے سے گیلانی صاحب کو زرداری نے ان کو 5 سال کے لیے ڈسکوالیفائی کیا، آپ نے 5 سال کے لیے ڈسکوالیفائی ہونا ہے، اور پھر جو آپ کے حالات ہیں مجھے نہیں لگتا آپ واپس آ سکے سیاست میں، لہٰذا اس پہ غور کریں۔ اسی طرح سے جو کیبنٹ ممبرز ہیں ان کو بھی میں کہوں گا کہ بلاول بھٹو کتنے سیانے نکلے ہیں، اس دن وہ کیبنٹ میں نہیں تھے، وہ باہر چلے گئے ہیں۔ اس طرح سے شہری جو سب سے زیادہ بول رہی ہیں وہ بھی کیبنٹ میں اس دن نہیں تھی، وہ بھی باہر چلی گئی ہیں۔ آپ لوگ بھی اپنا راستہ تلاش کر لیں۔ تھینک یو جی۔ جب وہ قانون بنے گا تو دیکھیں گے، ابھی تو وہ قانون بنا ہی نہیں ہے، صدر صاحب نے اس کو سائن نہیں کیا اور اس قانون کو چیلنج کیا جا رہا ہے۔ صاحب یہ بتائیے گا، عوامی نیشنل پارٹی نے اثاثے چھپانے اور مولانا فضل الرحمان کی پارٹی نے عدت میں نکاح پر عمران خان کے خلاف نااہلی کی درخواست دائر کی ہے، اس پہ کیا کہنا ہے؟ میں آپ سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اتنے کم ظرف اور گھٹیا لوگ میں نے دیکھے ہی نہیں اپنی زندگی میں جو اس وقت ہمیں مخالف مل گئے ہیں۔ جو لوگوں کے گھروں میں جب کیس شروع ہوا تھا کہ بڑی کرپشن کی ہے، یہ ہو گیا، اب آ گیا کہ جی عدت میں نکاح کر لیا ہے۔ اگر جو اتنے لوگ گھٹیا اس سطح پہ گر جائیں، ان پہ سوائے تھو تھو کرنے کے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ جو ہیں وہ اس کی ملتے ہیں، اور چیف جسٹس صاحب نے